बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं आपको बताना ये चाहता हूँ कि ईद का आगाज तो जाहिर है कि वो कल से होगा, लेकिन उससे पहले एक नया महाज खुलता हुआ दिखाई दे रहा है। आज पहली जो मामला है वो एतजाज एहसन और लतीफ खोसा ने कुछ गुफ्तगू की है। आप जानते हैं कि आज एक पुलिस की जानिब से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और उसमें बताया गया कि हमने एक शख्स को गिरफ्तार किया और ये शख्स मुलव्विस है इनके घर के ऊपर कार्रवाई करने के हवाले से लतीफ खोसा साहब के नाम से। तो अब जनाब फिर उन्होंने ये भी बता दिया कि तहरीक इंसाफ के रहनुमा जुबैर नियाज़ी इसमें मुलव्विस हैं और वहां से खुरा निकालते हुए मास्टरमाइंड ज़ाहिर है इमरान खान। इसका बेहतरीन जवाब आज दिया है लतीफ खोसा साहब ने। और लतीफ खोसा साहब ने कहा पता नहीं इनको क्या फोबिया हो गया है कि हर चीज में जब तक ये नाम उनका ना डाले नियाजी का तो इनको तसल्ली नहीं होती कि चीजें हो गई हैं। अच्छा, हैरानकुन तौर पे ये जो सारा कुछ कार्रवाई हुई है उसमें आपको एक चीज याद रखनी है कि FIR जो है वो लतीफ खोसा के घर के ऊपर सब कुछ होने के बावजूद उनकी मुद्दत में दर्ज नहीं की गई, जो कि उनका राइट था, बल्कि ये एक ASI ने अपनी मुद्दत में दर्ज की। उसके बाद लतीफ खोसा साहब ने आज ये बताया है कि उनसे कोई राब्ता नहीं किया गया अभी तक, ना उनके कोई घर आया, लेकिन FIR के बाद बंदा भी पकड़ लिया, ये भी बता दिया कि जनाब उसकी तरफ से हुआ है। लेकिन असल खबर ये नहीं है। असल खबर यह है कि वो जो स्क्रिप्ट है वो तो खैर इन्होंने आज एतजाज एहसन इन सब ने उड़ा के रख दिया है। उनका देखें उनका ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो भी है एक ड्रामा है और ये मोहसन लंबा और वहां से जुबैर नियाजी और आगे ये इमरान नियाजी तक जाना चाहते हैं और ये समझते हैं काम इमरान नियाजी ने करवाया है। तो उनके मुताबिक इस पूरी साजिश के अंदर जो है वो शहबाज शरीफ और मोहसन नकवी शामिल हैं। उनके मुताबिक हमारी जुबैर नियाजी से कोई फड्डा या कोई दुश्मनी नहीं है। और फिर उन्होंने एक और बात की, उनका अता तारड़ को क्या खबर थी कि कत्ल होना और उसका जिम्मेदार इमरान खान पे डालना है। IG और DIG को शामिल तफ्तीश करने की जरूरत है और लतीफ खोसा को बाकायदा उनका मुझे यानी एतजाज एहसन को और लतीफ खोसा को इनके ऊपर जिर्रा करने की इजाजत दी जाए। अब उन्होंने कहा कि मुद्दई भी खुद बन गए, 16 मई से सब कुछ खुद ही कर रहे हैं और जनाब हमारे से राब्ता किए बगैर इन्होंने ट्रेस भी कर लिया, इकबाल जुर्म भी करवा लिया और वकला और हमारे दरमियान खलीज पैदा करने की कोशिश की गई है। और उनके मुताबिक ये सारी सूरत हाल और जाहिर है ये पुराना स्क्रिप्ट है, इस किस्म की चीजें और उस सारे मामले के अंदर अब उन्होंने कहा ये चलना नहीं चाहिए। एतजाज एहसन ने एक बड़ी खूबसूरत बात की, उनका मैं तो IG को हर प्रेस कॉन्फ्रेंस पे आवाज देता हूं कि मुझे बताओ तुम 9 मई को किधर थे। देखें, अगर फौज कह रही है कि एक लेफ्टिनेंट जनरल समेत इतने ऑफिसर्स को हमने सैक किया है या उनके खिलाफ किया है, तो सवाल यह पैदा होता है कि पंजाब पुलिस उस दिन कहां थी? IG के खिलाफ क्या कार्रवाई हुई? पंजाब पुलिस के किसी अफसर के खिलाफ कार्रवाई हुई? उसको भी छोड़ देते हैं। पंजाब जो गवर्नमेंट है उसने जिम्मेदारी ली हो, किसी ने जिम्मेदारी नहीं ली। अगर फौज अपने लोगों के खिलाफ कार्रवाई कर रही है तो पंजाब पुलिस को क्लीन चिट कैसे मिल गई? ये तो बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। अब एतजाज एहसन ने एक और जो बड़ी बात की है वो जो मैं कह रहा हूं कि जनरल आसिम मुनीर के नाम की गूंज है। उन्होंने कहा है कि आर्मी चीफ को मौजूदा हुक्मरान गुमराह कर रहे हैं। अब आर्मी चीफ के पास अपनी भी रिपोर्ट्स पहुंचती हैं। अब ये बड़ी संगीन बात है कि हुकूमत कोई अगर ऐसी चीज हुकूमत अपने मुखालिफिन के बारे में कोई नैरेटिव इस किस्म का बना रही है या वहां पे रिपोर्ट्स पेश कर रही है तो ये हम सब के लिए अलार्मिंग है, क्योंकि फौज हम सब का इदारा है, फौज पाकिस्तान का इदारा है। फौज किसी फर्द वाहिद, किसी सियासी जमात, किसी ग्रुप, किसी धड़े का इदारा नहीं है। फौज पाकिस्तान और पाकिस्तान की कौम का इदारा है, जहां पे कौम के बेटे जान देते हैं और हर कौम का कोई शहीद, कोई गाजी उसके फख्र का बाइस होता है। इस पे किसी को कोई इख्तलाफ नहीं है। अब आगे चलते हैं। उनके मुताबिक एतजाज एहसन ने कहा कि ISPR के हालिया बयान से लगता है कि फौज PDM के हाथों खेल रही है। ये चाहते हैं कि एतजाज एहसन और लतीफ खोसा की कासिम के अब्बा यानी इमरान खान से लड़ाई हो जाए। अब ये मामला एक बहुत संगीन मामला है और फिर मैं आपको ये बात बताऊं, जो नून लीग है वो भी जलती के ऊपर तेल का काम कैसे कर रही है। सबसे इंटरेस्टिंग बात है, आप जानते हैं कि ये जो सेनेटर इरफान सिद्दीकी हैं ये जनरल बाजवा के उस्ताद भी हैं और ये जाहिर है पाकिस्तान में हर कामयाब आदमी का हर उस्ताद बन जाता है, उससे ताल्लुक भी निकल आता है। तो अब इन्होंने
عرفان صدیقی نے کہا ہے کہ جو جنرل باجوہ تھے وہ موجودہ آرمی چیف کی تقرری کے حق میں نہیں تھے. چلیں اگر موجودہ آرمی چیف کی تقرری کے حق میں نہیں تھے تو جنرل باجوہ اور تحریک انصاف کے کون سے کوئی آئیڈیل تعلقات تھے؟ کیا یہ تاثر قائم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جو جنرل باجوہ ہیں وہ کوئی ایسی اپوائنٹمنٹ کرانا چاہتے جس کے تحریک انصاف کو فائدہ ہو؟ تو یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. وہ جنرل باجوہ جن کے اوپر مبینہ طور پہ تحریک انصاف الزام لگاتی ہے کہ ان کی گورنمنٹ گرانے میں ان کا کردار تھا، سارا کچھ تھا، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ کہیں کہ جی جنرل باجوہ جو کر رہے تھے اس کا جو فائدہ ہے وہ اس حوالے سے کہیں نہ کہیں اس کو کروانے کی جو کوشش کی جا رہی ہے. اب انہوں نے کہا کہ جنرل باجوہ نے اپنے پسندیدہ امیدوار کے بارے میں خاصا دباؤ ڈالا تھا لیکن نواز شریف نے سٹینڈ لیا. یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ حکومت اس پوسٹ کو پولیٹیسائز کرنا چاہتی ہے. حکومت اس چیز کو دیکھے، اگر آرمی چیف فوج سے ہی آنا تھا کوئی بھی آ جاتا، یہ آ گئے تو بھی کوئی سے. عمران خان نے تو خود بول کے کہا ہے کہ بھائی اگر میرا اس سے کوئی مسئلہ تھا بھی تو میرا موجودہ جنرل آرمی چیف موجودہ جنرل عاصم منیر سے کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور ظاہر ہے جب ایک شخص کسی پوسٹ کے اوپر آ گیا تو اس کے بعد آپ کیا کریں گے؟ دیکھیں میری چوائس تو ہو سکتی ہے کہ میں اس کو لگاؤں یا اس کو نہ لگاؤں. جب وہ چیز ختم ہو گئی تو اس کے بعد کھیل آگے چلا گیا نا، بات آگے چلی گئی. لیکن مسلم لیگ نون اس چیز کو اگر جنرل عاصم منیر کو شخص عمران خان نے ہٹایا تھا اس کو پولیٹیکل بینیفٹ کے لیے استعمال کرنا چاہتی ہے. لیکن سوال صرف یہ ہے کہ اس کا فائدہ کس کو ہوگا، اس کا نقصان کس کو ہوگا؟ نقصان صرف اور صرف پاکستان کو ہوگا. مسلم لیگ نون وقتی طور پہ کوئی بینیفٹ حاصل کر سکتی ہے لیکن ان دی لانگ رن اس کو پاکستان کو نقصان ہوگا، کیونکہ یہ ہمارے جو گھر کی بات ہے وہ اس طرح سے باہر ٹی وی کے اوپر ڈسکس نہیں ہونی چاہیے. میں اگلی بات آپ کو بتاتا ہوں. حکومت باقی تو ہر کام کر رہی ہے، اپنا کام نہیں کر رہی اور حکومت کے اتحادی بھی اس سے خوش نہیں ہے. اب ذرا خبر سنیے. یہ خبر میں نے ذرا لائٹر نوٹ کے اوپر آپ کو دینی ہے چونکہ یہ پورے سال سے ہم اس خبر کو یا ان چیزوں کو سن رہے ہیں. وہ کیا ہے؟ بی این پی مینگل جو ہے انہوں نے جناب عالی حکومت سے علیحدگی کا اعلان کر دیا ہے. لیکن پرابلم یہ ہے کہ وہ کافی عرصے سے علیحدگی کے اوپر غور کر رہے ہیں اور سردار اختر مینگل جو ہیں وہ عمران خان کو چھوڑ کے موجودہ حکومتی اتحاد کے اندر گئے تھے. تو ظاہر ہے انہوں نے کچھ نہ کچھ جو عمران خان کے ساتھ ان کے معاہدے پورے نہیں ہو رہے تھے تو موجودہ حکمران اتحاد نے پورے کیے ہوں گے. سوال تو صرف یہ ہے. بتایا یہ گیا ہے کہ ان کی صدارت کے اندر، مینگل صاحب کی صدارت کے اندر پارٹی کی جو سینئر لیڈرشپ ہے ان کا اجلاس ہوا ہے اور وفاقی حکومت کی بلوچستان کے مجموعی مسائل اور وفاقی اداروں کی بے جا مداخلت پر مایوسی ہے اور وفاقی حکومت سے علیحدگی کے معاملات زیر غور ہیں. کچھ بھی ایسا نہیں ہوگا جیسے ایم کے ایم حکومت کا پارٹ ہوتی ہے. ایسے بہت سارے اور بھی گروپس ہوتے ہیں جو کبھی بلوچستان کے معاملے کے اوپر، دیگر چیزوں کے اوپر، یہ ساری چیزیں اپنی جگہ کے اوپر ہوتی ہیں لیکن ان کے چھوٹے موٹے تحفظات اور پرائم منسٹر سے ملاقات، مسئلے حل. میں بلوچستان کے مسائل سے انکار نہیں کر رہا لیکن ان کے طرز عمل اور یہ جو سارے حکومتی بینچز کے اوپر دیکھیں نا، پوچھنا چاہیے مینگل صاحب سے کہ آپ پچھلی حکومت کے بھی بینچز کے اوپر بیٹھے رہے، آپ موجودہ حکومت کے بینچز کے اوپر بھی بیٹھے رہے ہیں تو آپ نے کیا مسائل حل کرائے؟ یا آپ نے ہر بار یہ تھوڑے عرصے کے بعد یہ چھوڑنا ہوتا ہے جی ہم ادھر جا رہے ہیں یا ایم کے ایم جا رہے ہیں، اس کے بعد پولیٹیکل بینیفٹ لیا پھر خاموشی کے ساتھ. تو میرے خیال سے لوگوں کو، وہاں کے لوگ بھی اس چیز کو اندازہ کریں گے. لیکن موجودہ حکومت کی اپنی کارکردگی کیا ہے؟ بی بی سی کی خبر ہے جی کہ روپے کے مقابلے میں ڈالر کی قیمت میں ایک سال کے دوران 80 روپے کا ریکارڈ اضافہ ہوا ہے. اب اندازہ لگائیے کہ اگر موجودہ حکومت نے ایک سال میں ڈالر کو 80 روپے اوپر لے کے گئی ہے، عمران خان کے 4 یا 4.5 سال کے دوران کتنے روپے اوپر گیا یہ آپ کو بتا دے گا. لیکن اس کے باوجود عمران خان کو سزا دی جا رہی ہے. جیسا کہ عمران خان نے آج شہریار افریدی کے متعلق بتایا کہ شہریار افریدی ڈٹے ہوئے ہیں، تو اب بتایا گیا ہے کہ جیل میں ان کو سلوک کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. ان کے گھر کی خواتین بچوں کو گھروں سے نکال کے انہوں نے ان کے وکیل کو کوٹ کیا ہے شیر افضل مربت کو کہ ان کو گھروں سے نکال کے گلیوں میں لایا گیا ہے، ان کے ساتھ جو ہے وہ بدتمیزی کی گئی ہے. مقصد صرف ایک ہے، مقصد یہ ہے کہ تحریک انصاف کو چھوڑ دو. تحریک انصاف کو نہیں چھوڑو گے تو پھر ہم آپ کو نہیں چھوڑیں گے. تو یہ اب تک کی اپڈیٹ سے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.